मखसूस नशस्तों से मुताल्लिक अदालती फैसले ने कई सवाल जन्म दिए। अदालती फैसले से मामला हल होने के बजाय पेचीदा हो गया। हम समझते हैं कि इस फैसले में बार बार इलेक्शन एक्ट को तोड़ा गया। अदलिया की तरफ से आइन की हदूद से तजावुज़ हो रहा है। आइन ये तय हो जाना चाहिए कि ऐसा फैसला जो आइन से मुतसादिम हो उसे ठीक कौन करेगा। सेनेटर इरफान सिद्दीकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बांग्लादेश के अक़वाम मुत्तहिदा की रुकनीत के 50 बरस मुकम्मल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चीफ एडवाइज़र डॉक्टर मोहम्मद यूनुस की दावत पर तक़रीब में शिरकत। पाकिस्तान और बांग्लादेश के माबैन मुख्तलिफ शोबों में ताउन के फ़रोग़ पर इत्तेफ़ाक़। दो तरफ़ा ताल्लुक़ात को वुसअत देने के हवाले से मुस्बत गुफ्तगू हुई। और पंजाब में आकर कानून तोड़ने वालों को मुंह तोड़ जवाब देंगे। अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को क्या दर्ज दे रहे हैं। मरियम नवाज पंजाब के अवाम को दहशतगर्द बनाने की इजाज़त नहीं देगी। हम गालम गलोच की सियासत नहीं करते। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का तकरीब से खिताब। मखसूस नशिस्तों पर 8 जजेस के वजाहती हुक्मनामे का मामला। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने रिपोर्ट चीफ जस्टिस को भिजवा दी। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने 14 सितंबर के डिप्टी रजिस्ट्रार के नोट पर वजाहत मांगी थी। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने रजिस्ट्रार से 9 सवालात के जवाब तलब किए थे। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट अहकामात पर अमल दरामद का मामला। इलेक्शन कमीशन मेंबरान की आला तकसीम। 2 मेंबरान सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के हामी। चीफ इलेक्शन कमीशन समेत 3 अरकान देखो और इंतजार करो की पॉलिसी पर कायम। इलेक्शन कमीशन 7वें इजलास में भी किसी हतमी नतीजे पर ना पहुंच सका। लीगल टीम की नजरसानी की दरख्वास्त पर फैसला होने तक मामला मुअख्खर करने की तजवीज़। सुप्रीम कोर्ट ने अहकामात आर्टिकल 187 के तहत दिए। अमल दरामद के सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं। 2 अरकान की राय तफसीली फैसला आने के बाद अमल दरामद ना करने की कोई गुंजाइश नहीं बची। 2 अरकान की राय अदम इत्तेफाक की वजह से मामले पर जुमेरात को भी बैठने का फैसला। बड़े अफसोस की बात है कि बिलावल भुट्टो जो कि जिनके नाना ने ये आइन बनाया था उसकी सूरत बिगाड़ने में वो अपना पूरा अहम किरदार अदा कर रहे हैं। ये मसला कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ वो कि ये कानून उसी लिए PTI के खिलाफ बनाया जा रहा है, लेकिन नतीजतन इससे अदलिया को बिल्कुल उसकी हैसियत को कम किया जा रहा है। बिलावल भुट्टो आइन को बिगाड़ने में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। ये मसला सिर्फ PTI का नहीं, अदलिया की हैसियत को कम किया जा रहा है। अब ये पार्लियामान को 63A में मंडी बना देंगे। मंडी में हॉर्स ट्रेडिंग होगी। हमने जो चीज़ें बर्दाश्त कर ली हैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। शिबली फराज की मीडिया टॉक। जरदाश गुल का कहना है कि PTI रहनुमाओं और कारकुनों को दहशतगर्द बनाकर पेश किया जा रहा है। ये हमारा मुल्क है, हमने यहाँ पर सियासत करनी है, लंदन नहीं जाएंगे। आईनी विफाकी अदालत पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है। ये लड़ाई सिर्फ बिलावल भुट्टो की नहीं, सबकी है। काफ़ी अरसे से लाखों केसेस ज़ेर इल्तिवा हैं। आईनी अदालत से अदालती निज़ाम ठीक होगा। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट भी अदालत को कमज़ोर करने के लिए नहीं है। रहनुमा पीपल्स पार्टी शाजिया अमरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इलेक्शन में डाले गए बैलेट पेपर्स ही इंतखाबी तनाज़े में बुनियादी शवाहिद होते हैं। दोबारा गिनती की दरख्वास्त मंजूर हो तो तमाम उम्मीदवारों की मौजूदगी में दोबारा गिनती होती है। कास्ट किए गए बैलेट पेपर्स ही असल नताइज का तयन करते हैं। PB40 नसीराबाद में वोटों की दोबारा गिनती का केस। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायजीसा का तहरीर करदा 4 सफ़ात का फैसला जारी। फैसले के मुताबिक जब इंतखाबी थैले खोलकर दोबारा गिनती हो तो फॉर्म 45 और 47 को हतमी तयन उनका नहीं किया जा सकता। जब तक दोबारा गिनती का ऑर्डर नहीं आता फॉर्म 45 और 47 को दुरुस्त तस्वुर किया जाता है। जायदाद के तनाज़े से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट ने 456 किनाल ज़मीन का मुकदमा निपटा दिया। अदालत का चकवाल की रिहायशी शमीम अख्तर को फौरी विरासती जायदाद मुंतकिल करने का हुक्म। झूठी गवाहियों और बोगस मुकदमाबाजी पर मुखालिफ फ्रीकैन को 5 लाख का जुर्माना आयद।
فریقین کو 5 لاکھ جرمانہ 3 ماہ میں ادا کرنا ہوگا۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، وراثت کے سادہ مقدمے کو پیچیدہ بنا دیا گیا۔ خواتین کو وراثت سے محروم کرنے کا کلچر ختم ہونا چاہیے۔ بوگس اور جعلی گواہی دینے پر فریقین کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ 26 سال سے مقدمہ بازی جاری ہے، بہت ہو چکا۔ چاہتے ہیں فریقین بیوہ کا حق مار کر مزید گناہ نہ کریں۔ جو چاہتا ہے جائیداد دبا کر رکھ لیتا ہے۔ وکلا کو بھی ایسے جھوٹے مقدمات نہیں لینے چاہیے۔ آج گناہوں کا اعتراف کریں گے تو آخرت کی سزا سے بچیں گے۔ پاکستان محفوظ، پائیدار اور ماحول دوست ٹرانسپورٹ نظام کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ پاکستان پائیدار ترقی کے اہداف کے حصول کے لیے چین کے ساتھ مل کر کام کرے گی۔ لوگوں کی ضروریات پورا کرنے کے لیے مؤثر ماحول دوست ٹرانسپورٹ کے لیے پائیدار انفراسٹرکچر کی ضرورت ہے۔ پاکستان نے خواتین کے لیے خصوصی پنک دستیں متعارف کروائیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا بیجنگ میں عالمی پائیدار ٹرانسپورٹ فورم سے ویڈیو خطاب۔ صدر مملکت کا ملک میں محفوظ، پائیدار، مؤثر اور ماحول دوست نقل و حمل کے نظام کو فروغ دینے کے عزم کا اعادہ۔ آصف زرداری اور نواز شریف کے خلاف توشہ گاڑیوں کا ریفرنس چلے گا یا نہیں؟ عدالت نے فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ کیس کا محفوظ شدہ فیصلہ 14 اکتوبر کو سنایا جائے گا۔ آصف زرداری، نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی کے خلاف توشہ خانہ گاڑیوں کے ریفرنس پر سماعت۔ یوسف رضا گیلانی کے وکیل نے نیب اور عدالت کا دائرہ اختیار چیلنج کر دیا۔ نیب ترامیم بحال ہونے کے بعد احتساب عدالت اور نیب کا دائرہ اختیار ختم ہو چکا۔ وکیل کا موقف، احتساب عدالت اسلام آباد کے جج عابد سجاد نے یوسف رضا گیلانی کی درخواست پر نیب کو نوٹس جاری کر دیا۔ سماعت 26 ستمبر تک ملتوی۔ سیلاب سے پاکستان کو اربوں ڈالر کا نقصان برداشت کرنا پڑا۔ کاربن کے اخراج کے ذمہ دار امیر ممالک ہیں۔ موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات کی ذمہ داری بھی اٹھائیں۔ وزیر اعظم کا پائیدار ترقی کے اہداف پر پینل مباحثے میں اظہار خیال۔ کہا، پاکستان میں اسکول سے باہر کروڑوں بچوں کو تعلیم کی فراہمی بڑا چیلنج ہے۔ پنجاب میں تعلیم کے شعبے میں انقلابی اقدامات کیے۔ 9/11 کے بعد پاکستان کو بدترین دہشت گردی کا سامنا کرنا پڑا۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے 80,000 شہری لقمہ اجل بنے۔ ملک کو معاشی طور پر 150 ارب ڈالر سے زائد کا نقصان ہوا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جنرل اسمبلی کے افتتاحی سیشن میں بھی شرکت۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے مالدیپ کے صدر کی ملاقات۔ تجارت اور سرمایہ کاری سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کا عزم۔ نون لیگ کے صدر نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے چینی سفیر کی ملاقات۔ ٹیکنالوجی، کاروبار اور سرمایہ کاری کے شعبوں میں تعلقات کو فروغ دینے کے امکانات کا جائزہ۔ نواز شریف نے کہا، چین ہمارا قابل اعتماد دوست ہے اور ہمیں عظیم قوم کے ساتھ اپنے تعلقات پر فخر ہے۔ پنجاب انفراسٹرکچر اور ٹیکنالوجی میں چین کے تعاون کا خیر مقدم کرے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا، ہم چین کے ساتھ مل کر معاشی معجزے پیدا کر سکتے ہیں۔ چینی سرمایہ کاروں کو مراعات اور سہولیات فراہم کرنے کے لیے چائنیز اکنامک زونز کے قیام کی تجویز پیش کی۔ آئی پی پیز کے حوالے سے تحقیقات کا پہلا مرحلہ مکمل۔ آئی پی پیز معاہدے تضادات سے بھرپور۔ آئی پی پیز نے خلاف قانون برات حاصل کی۔ بعض آئی پی پیز فورینسک آڈٹ سے گریز کرنے لگے۔ ٹیکس چھوٹ اور ٹیکس چوری سے آئی پی پیز نے 1200 ارب روپے ناجائز حاصل کیے۔ آئی پی پیز کی جانب سے سرمایہ، منافع اور بجلی کی فروخت کی رسیدیں بھی مشکوک نکلیں۔ 5 آئی پی پیز کا رضاکارانہ طور پر نرخ اور منافع کی شرح کم کرنے کا عندیہ۔ بعض آئی پی پیز نے حکومت کو معاہدوں پر نظر ثانی کی بجائے عالمی ثالثی عدالتوں میں چیلنج کرنے کی دھمکی دی۔ جسٹس منصور علی شاہ کی بطور چیف جسٹس پاکستان تقرری کا نوٹیفکیشن جاری کرنے کے لیے اعتراضی درخواست پر سماعت۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس عابد حسین چٹھا نے درخواست پر سماعت سے معذرت کر لی۔ عدالت نے درخواست کسی دوسرے بینچ کے روبرو لگانے کے لیے واپس چیف جسٹس کو بھجوا دی۔ درخواست میں وفاقی حکومت، صدر مملکت اور وزیر اعظم کو فریق بنایا گیا۔
लाहौर हाई कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। अदालत ने दरख्वास्त के काबिल समाअत होने या ना होने से मुतालिक फैसला महफूज कर लिया। वफाकी हुकूमत के वकील ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस के खिलाफ दरख्वास्त पर एतराज़ उठा दिया। वफाकी हुकूमत के वकील ने इस्तदा की कि ऑर्डिनेंस सुप्रीम कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज हो चुका है। सिंध हाई कोर्ट ने फैसला भी महफूज कर रखा है। अदालत इस दरख्वास्त को मुस्तरद करे। PTI रहनुमा गुलाम मोहिउद्दीन दिबान के खिलाफ मुकदमा की तफसीलात फराहमी का केस। पिटीशन में खामियों पर अदालत का वकील पर इजहार बरहमी। लाहौर हाई कोर्ट ने दरखास्त 1 लाख रुपए जुर्माने के साथ मुस्तरद कर दी। अभी तौहीन अदालत का नोटिस जारी करूं तो वकील जुलूस लेकर यहां पहुंच जाएंगे। अदालत ने हमेशा तहम्मुल का मुजाहरा किया। अभी कमरा अदालत से पांव बाहर भी नहीं होता और नई पिटीशन आ जाती है। पहले मुतल्लिका अथॉरिटी से रुजू करने की बजाय अदालत क्यों पहुंच जाते हैं? ऐसी पिटीशन से अदलिया को मुकदमात के दबाव का सामना है। ये तरीकाकार अब अदालत चलने नहीं देगी। चीफ जस्टिस आलिया नीलम के रिमार्क्स।